बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। मोमन को परखा जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, ए इब्ने आदम, मालदारी से खुश न हुआ कर और फिक्र से मायूस न हुआ कर और मुसीबत से गमगीन न हुआ कर और खुशहाली से तकब्बुर में न पड़ना, क्योंकि सोने को आग के ज़रिए से परखा जाता है। इसी तरह से नेक बंदे को मुसीबत के ज़रिए से जांचा जाता है और तू अपनी मुरादों को, अपनी ख्वाहिशात को तर्क किए बगैर नहीं पा सकता और अपनी उम्मीदों को नापसंदीदा चीज़ों पर सब्र किए बगैर नहीं पूरा कर सकता। और जो फ़राइज़ आप पर सौंपे गए हैं उनको पूरा करने में अपनी पूरी कोशिश सर्फ करते रहा करो और अल्लाह ने जो तेरे लिए फ़ैसला किया है इस पर राज़ी रहा करो। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ओमान में रखे और आप सब की नेक और जायज़ दुआएं कबूल फरमाए और आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाए। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 17 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर उससे बढ़कर जालिम और कौन होगा जो एक झूठी बात घड़कर अल्लाह की तरफ मंसूब करे या अल्लाह की वाकई आयत को झूठा करार दे। यकीनन मुजरिम कभी फलाह नहीं पा सकते। इसकी तफसीर है, यानी अगर ये आयत खुदा की नहीं है और मैं इन्हें खुद तसनीफ करके आयत इलाही की हैसियत से पेश कर रहा हूँ तो मुझसे बड़ा जालिम कोई नहीं। और अगर ये वाकई अल्लाह की आयत हैं और तुम इनको झुटला रहे हो तो फिर तुमसे बड़ा भी जालिम कोई नहीं है। बाज नादान लोग फलाह को तवील उम्र या दुनियावी खुशहाली या दुनियावी फ़रोग के मायने में ले लेते हैं और फिर इस आयत से ये नतीजा निकालना चाहते हैं कि जो शख्स नबूवत का दावा करके जीता रहे या दुनिया में फले फूले या उसकी दावत को फ़रोग नसीब हो, उसे नबी बरहक मान लेना चाहिए क्योंकि उसने फलाह पाई। अगर वो नबी बरहक ना होता तो झूठा दावा करते ही मार डाला जाता या भूखा मार दिया जाता और दुनिया में उसकी बात चलने ही ना पाती। लेकिन ये अहमकाना इस्तदलाल सिर्फ वही शख्स कर सकता है जो ना तो कुरानी इस्तलाह फलाह का मफहूम जानता हो, ना उस कानून हाल से वाकिफ़ हो जो कुरान के बयान के मुताबिक अल्लाह ताला ने मुजरिमों के लिए मुकर्रर फरमाया है, और ना यही समझता हो कि इस सिलसिला बयान में ये फ़िक्रा किस मायने में आया है। अव्वल तो ये बात कि मुजरिम फलाह नहीं पा सकते इस सियाक में इस हैसियत से फरमाई ही नहीं गई है कि ये किसी के दावाए नबूवत को परखने का मेयार है जिससे आम लोग जांच कर खुद फैसला कर लें कि जो मुद्दई नबूवत फलाह पा रहा हो इसके दावे को माने और जो फलाह ना पा रहा हो उसका इनकार कर दें। बल्कि यहाँ तो ये बात इस मायने में कही गई है कि मैं यकीन के साथ जानता हूँ कि मुजरिम को फलाह नसीब नहीं हो सकती, इसलिए मैं खुद तो ये जुर्म नहीं कर सकता कि नबूवत का झूठा दावा करूं। अलबत्ता तुम्हारे मुतालिक मुझे यकीन है कि तुम सच्चे नबी को झुटलाने का जुर्म कर रहे हो, इसलिए तुम्हें फलाह नसीब नहीं होगी। फिर फलाह का लफ्ज़ भी कुरान में दुनियावी फलाह के महदूद मायने में नहीं आया है, बल्कि इससे मुराद वो पायदार कामयाबी है जो किसी खुसरान पर मुंतज होने वाली ना हो, कता नज़र इसके कि दुनियावी ज़िंदगी के इस इब्तदाई मरहले में उसके अंदर कामयाबी का कोई पहलू हो या ना हो। हो सकता है कि एक दाई जलालत दुनिया में मज़े से जिए, खूब फले फूले और इसकी गुमराही को बड़ा फ़रोग नसीब हो, मगर ये कुरान की इस्तिलाह में फलाह नहीं, ऐन खसरान है। और ये भी हो सकता है कि एक दाई हक दुनिया में सख्त मुसीबतों से दो चार हो, शिद्दत आलाम से निढाल होकर या जालिमों की दस्त दराजियों का शिकार होकर दुनिया से जल्दी रुखसत हो जाए और कोई इसे मानकर न दे, मगर ये कुरान की ज़ुबान में खुसरान नहीं, ऐन फलाह है। अलावा बरी कुरान में जगह जगह ये बात पूरी तशरीह के साथ बयान की गई है कि अल्लाह ताला मुजरिम को पकड़ने में जल्दी नहीं किया करता,
بلکہ انہیں سنبھلنے کے لیے کافی مہلت دیتا ہے، اور اگر وہ اس مہلت سے ناجائز فائدہ اٹھا کر اور زیادہ بگڑتے ہیں تو اللہ کی طرف سے ان کو ڈھیل دی جاتی ہے، اور بسا اوقات ان کو نعمتوں سے نوازا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے نفس کی چھپی ہوئی تمام شرارتوں کو پوری طرح ظہور میں لے آئیں، اور اپنے عمل کی بنا پر اس سزا کے مستحق ہو جائیں جس کے وہ اپنی بری صفات کی وجہ سے فی الحقیقت مستحق ہیں۔ بس اگر کسی جھوٹے مدعی کی رسی دراز ہو رہی ہو اور اس پر دنیاوی فلاح کی برسات برس رہی ہو تو سخت غلطی ہوگی اگر اس کی اس حالت کو اس کے برسرے ہدایت ہونے کی دلیل سمجھا جائے۔ خدا کا قانون امحال و استدراج جس طرح تمام مجرموں کے لیے عام ہے، اسی طرح جھوٹے مدعیان نبوت کے لیے بھی ہے، اور ان کے اس سے مستثنی ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ پھر شیطان کو قیامت تک کے لیے جو مہلت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس میں بھی یہ استثناء کہیں مذکور نہیں ہے کہ تیرے اور تو سارے فریب چلنے دیے جائیں گے، لیکن اگر تو اپنی طرف سے کوئی نبی گھڑا کرے گا تو یہ فریب نہ چلنے دیا جائے گا۔ ممکن ہے کوئی شخص ہماری اس بات کے جواب میں وہ آیات پیش کرے جو سورہ الحاقہ آیات 44 اور 47 میں ارشاد ہوئی ہے، یعنی وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، یعنی اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود گھڑ کر کوئی بات ہمارے نام سے کہی ہوتی تو ہم اس کا ہاتھ پکڑ لیتے اور اس کی رگ و دل کاٹ ڈالتے، لیکن اس آیت میں جو بات کہی گئی ہے وہ تو یہ ہے کہ جو شخص فی الواقعہ خدا کی طرف سے نبی مقرر کیا گیا ہو، وہ اگر جھوٹی بات گھڑ کر وحی کی حیثیت سے پیش کرے تو فوراً پکڑا جائے گا۔ اس سے یہ استدلال کرنا کہ جو مدعی نبوت پکڑا نہیں جا رہا ہے وہ ضرور سچا ہے، ایک منطقی مغالطہ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ خدا کے قانون امحال و استدراج میں جو استثناء اس آیت سے ثابت ہو رہا ہے وہ صرف سچے نبی کے لیے ہے۔ اس سے یہ نتیجہ نہیں نکلتا کہ جو شخص نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے وہ بھی اس سے مستثنیٰ کیا گیا ہے۔ ظاہر بات ہے کہ سرکاری ملازموں کے لیے حکومت نے جو قانون بنایا ہو اس کا اطلاق صرف انہی لوگوں پر ہوگا جو واقعی سرکاری ملازم ہوں، رہے وہ لوگ جو جعلی طور پر اپنے آپ کو ایک سرکاری عہدیدار کی حیثیت سے پیش کریں تو ان پر ضابطہ ملازمت کا نفاذ نہ ہوگا، بلکہ ان کے ساتھ وہی معاملہ کیا جائے گا جو ضابطہ فوجداری کے تحت عام بدماشوں اور مجرموں کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ علاوہ بری سورۃ الحاقہ کی اس آیات میں جو کچھ فرمایا گیا ہے وہ بھی اس غرض کے لیے نہیں فرمایا گیا کہ لوگوں کو نبی کے پرکھنے کا یہ معیار بتایا جائے کہ اگر پردہ غیب سے کوئی ہاتھ نمودار ہو کر اس کی رگ و دل اچانک کاٹ لے تو سمجھے جھوٹا ہے، ورنہ مان لے کہ سچا ہے۔ نبی کے صادق یا کاذب ہونے کی جانچ اگر اس کی سیرت، اس کے کام اور اس چیز سے جو وہ پیش کر رہا ہو ممکن نہ ہوتی تو ایسے غیر معقول معیار تجویز کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی تھی۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 18 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔